काली हवेली के पीछे छुपा हुआ सुनहरी सूरज आहिस्ता आहिस्ता बुलंद हो रहा था। ये हवेली कंवर जहां ज़ेब की थी। सफ़ेद रंग की इस हवेली को काली हवेली क्यों कहा जाता था, ये किसी को मालूम ना था। बस एक बात मशहूर हो गई थी, गलत या सही, वो सीना बसीना चली आ रही थी। हो सकता है बज़ाहिर सफ़ेद नज़र आने वाली ये हवेली अंदर से काली हो। हवेली के इन सफ़ेद सुतूनों में जाने कितनी जुल्म की दास्तानें छुपी हों। इसकी सफ़ेद पेशानी पर जाने कितने कलंक लगे हों। इन सफ़ेद दीवारों ने सफ़ाकी के जाने क्या क्या मनासिर देखे हों। वैसे जब कोई बात मशहूर होती है तो वो बेबुनियाद नहीं होती, उसके पीछे कुछ ना कुछ होता है। राई का पहाड़ बन सकता है, लेकिन राई के बगैर नहीं। इस सफ़ेद हवेली को काली हवेली का नाम देने वालों ने कहीं कुछ ना कुछ ज़रूर देखा होगा। अगर देखा नहीं होगा तो महसूस किया होगा। कहते हैं किसी बुराई को छुपाया नहीं जा सकता, जल्द या बदेर वो जाहिर होकर रहती है। दीवारों के भी कान होते हैं, बल्कि यूं कहना चाहिए कि दीवारों की भी आंखें होती हैं। इन दीवारों के हिसार में जो कुछ होता है वो चूं का तूं रिकॉर्ड होता जाता है। आवाज़ भी और सूरत भी, और वो हरकतें भी जो इंसान दीवारों को अंधा समझकर करता है। फिर ये पक्की और कच्ची दीवारें, ऊंची और नीची दीवारें, पतली और मोटी दीवारें, हसास ज़हनों को सब कुछ सुना और दिखा देती हैं। बास मकानों को देखकर अचानक पुरस्कारियत का एहसास होता है। अच्छे भले जगमगाते मकानों पर तारीक चादर पड़े होने का गुमान होता है। कंवर जहां ज़ेब की यह हवेली भी उन्हीं मकानों में से थी। सफ़ेदी के बावजूद स्याही का एहसास होता था। यूं लगता था जैसे अंदर कुछ हो रहा है, अंदर कुछ हुआ है या अंदर कुछ होने वाला है। शायद इसीलिए इस हवेली का नाम काली हवेली पड़ गया था। हवेली के पस मंज़र से उभरता सूरज उसे इस वक्त काली हवेली बनाए हुए था, पुरस्कार और अजीब। कंवर जहां ज़ेब सुबह ही उठने के आदी थे। सबसे पहले वो अपनी घोड़ी पर बैठकर हवाखोरी के लिए निकलते। आधे घंटे की सैर के बाद जब वो वापस पलटते तो सूरज उनकी हवेली के पीछे से सर उभार रहा होता। आज भी जब उन्होंने अपनी चहीती घोड़ी की पीठ से छलांग लगाई तो उन्हें रोज की तरह हवेली पर अंधेरा दिखाई दिया। कंवर जहां ज़ेब को घोड़ी से उतरते देखकर मुलाजिम तेजी से आगे बढ़ा। उसने बर्क रफ्तारी से घोड़ी की लगाम थाम ली। फिर वो बड़े प्यार से उसे अस्तबल की तरफ ले चला। कंवर जहां ज़ेब मजबूत कदमों से चलते हुए हवेली में दाखिल हुए। हमाम तैयार था। वो जदीद आसाइशों से आरास्ता उस बाथरूम में घुस गए। बाद में नस्ब कद्दे आदम आईने में अपने सरापा को देखा। उन्होंने कपड़ों से जान छुड़ाई, अपने कसरती बदन की खूबियों और खामियों को हस्बे मामूल जांचा, परखा और फिर टब में उतर गए। नहा धोकर हशाश बशाश होकर वो बाथरूम से बरामद हुए तो सामने बड़ी मौतबाना अंदाज में छोटी बेगम की खास मुलाजमा को खड़ा पाया। कंवर जहां ज़ेब ने उसे महज सवालिया निगाहों से देखा, मुंह से कुछ न बोले। सरकार, मुलाजमा इतना कहकर चुप हो गई। आगे बोलने की हिम्मत ना पड़ी। हाँ बोलो, क्या बात है? कंवर जहां ज़ेब ने बोलने की इजाज़त दे दी। सरकार, छोटी मालिकन आपका इंतज़ार कर रही हैं। मुलाजमा नजरें नीचे किए धीरे से बोली। ठीक है, हम आते हैं। वो जानते थे कि उन्हें क्यों बुलाया गया है। ये सुनकर वो थोड़ा सा अदब से झुकी और फिर उल्टे कदमों नजरें झुकाए पर्दों के पीछे गुम हो गई। जहां ज़ेब की 2 बीवियां थीं। वैसे बाकायदा शादियां तो उन्होंने 4 की थीं, एक साथ नहीं, यके बाद तीसरे। अब तक 2 बीवियों को कफन पहना चुके थे। तीसरी करीबुल मर्ग थी, कैंसर की मरीज। गो उनकी उम्र ज्यादा ना थी, यही 27-28 साल रही होगी, लेकिन सीने के कैंसर ने उन्हें सांप बनकर टस लिया था। अब वो इस कैंसर के जहर को अपने जिस्म में फैलता और बढ़ता महसूस कर रही थीं। चौथी यानी छोटी बेगम ही अब सारे सियाह और सफ़ेद की मालिक थीं। 4 शादियां करने के बावजूद वो जागीर के वारिस से महरूम थे। बस पहली बीवी से एक लड़की थी जो लाहौर में ज़ेर तालीम थी। बाज़ लोग अल्लाह की बनाई हुई ज़मीन पर फ़िरौन बन जाते हैं, अकड़ कर चलते हैं, खुद को बहुत कुछ, सामने वाले को घास कूड़ा समझते हैं। वो बनाने वाले को भूल कर खुद बनाने वाले बन जाते हैं। लेकिन अल्लाह फिर अल्लाह है। वो बहुत कुछ देकर बहुत कुछ छीन सकता है। अपने होने का एहसास दिला देता है। ये बता देता है कि बंदा कितना मजबूर है। अब कोई समझे या न समझे, ये उसकी मर्जी। आप करोड़पति हैं, आपकी डाइनिंग टेबल पर खुरोनोश की हज़ारहा अशिया सजी हैं, लेकिन आप क्या खा रहे हैं? डबल रोटी का एक स्लाइस जिसकी कीमत 25 पैसे भी नहीं। क्या पी रहे हैं? बगैर शक्कर की चाय, कि इससे ज़्यादा की इजाज़त नहीं।
डॉक्टर ने सख्ती से मना कर दिया है। अब आप लोगों को महज खाता हुआ देख सकते हैं, खुद कुछ नहीं खा सकते। आपकी डाइनिंग टेबल पर 1000 नेमतें मौजूद, पर आप खाने से मजबूर। यह है कुदरत का खेल, आप माने या न माने। कंवर जहां ज़ेब का मसला भी कुछ इसी तरह का था। अल्लाह ने उन्हें इतनी ज़मीन बख्शी थी कि अगर कोई घुड़सवार सुबह तड़के ज़मीन के एक सिरे से दूसरे सिरे तक घोड़े पर सवार होकर पूरी रफ्तार से शाम तक पहुंचने की कोशिश करे तो ना पहुंच पाए। ज़मीन के अलावा उनकी कई मिलें थीं, फिर मुख्तलिफ कारोबार में सरमायाकारी कर रखी थी। गोया अल्लाह ने दौलत उन्हें जी खोल कर बख्श दी थी, लेकिन दौलत के वारिस से उन्हें महरूम कर दिया था। यह है कुदरत, आप जाने या न जाने। नाश्ते की मेज़ पर छोटी बेगम कंवर जहां ज़ेब की मुंतज़िर थी। जैसे ही वो कमरे में दाखिल हुए, छोटी बेगम अपने मजाजी खुदा के एहतराम में खड़ी हो गई। अपनी खूबसूरत मुस्कुराहट से उन्हें खुशामदीद कहा। मुलाजमा ने आगे बढ़कर कुर्सी पीछे खिसकाई, उन्हें बैठने में मदद दी। खुशबू में बसा नैपकिन उनकी गोद में फैलाया और चंद कदम पीछे हटकर खड़ी हो गई। छोटी बेगम ने उसे आंख से जाने का इशारा किया तो वो बेआवाज कमरे से निकल गई। आज शॉपिंग का इरादा है? कंवर जहां ज़ेब ने अपनी चौथी पुरकशिश बीवी को मुस्कुरा कर देखा। आपने कैसे जाना? छोटी बेगम हैरान रह गई। भाई, आप हमारी बेगम हैं, हम आपके अंदाज नहीं समझेंगे तो और कौन समझेगा? लेकिन मैं तो रोज जैसी हूं। यानी गुलाब जैसी? नहीं, रोजाना जैसी। आप भी खूब बात से बात निकालते हैं। छोटी बेगम ने उन्हें बड़े प्यार से देखा। कंवर जहां ज़ेब उस वक्त 45 के पेटे में थे। ये और बात है कि वो अपनी उम्र से 10 साल छोटे लगते थे। सेहत अच्छी थी, रंगो रूप चमकता हुआ था। सुर्ख सफ़ेद रंगत, घने सिया बाल जिनमें एक बाल भी सफ़ेद ना था। वो दरमियान से मांग निकालते थे। आंखें बड़ी बड़ी और नीली। ये रंगत उन्हें अपने बाप से विरसे में मिली थी और ये विरासत उन्होंने अपनी बेटी को मुंतकिल कर दी थी। उन्होंने दुनिया देख रखी थी और इस दुनिया में उन्होंने औरतें ज़्यादा देखी थीं। उनका ख्याल था कि वो औरतों की नफ्सियात से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। हो सकता है ये बात ठीक हो, जिस मर्द का ओढ़ना बिछोना औरतें हों, वो अगर उनकी नफ्सियात से वाकफियत का दावा करे तो मान लेने में क्या हरज है। छोटी बेगम बड़ी खुशामद पसंद वाक़ हुई थीं। जब उन्हें अपनी कोई बात मनवाना होती तो वो कंवर जहां ज़ेब की स्मार्टनेस की तारीफ़ करतीं या फिर इस तरह विश करतीं जिस तरह आज उन्होंने किया था। और जब वो ऐसा करतीं तो कंवर साहब फ़ौरन ताड़ जाते कि आज कुछ ताल में काला है। जी बेगम साहिब, फिर फरमाएं, क्या इरादा है? कंवर जहां ज़ेब ने चाय की प्याली से उठती हुई भाप को घूरते हुए कहा। आप ये तो बताएं कि आपने कैसे जाना? छोटी बेगम ने हैरत जाहिर की। अरे छोड़िए इस बात को, आप मतलब पर आएं। कंवर जहां ज़ेब ने लहजे में ज़रा सी संजीदगी पैदा कर ली। तब छोटी बेगम फ़ौरन संभल गईं। उन्हें मालूम था कि बहस से कोई फ़ायदा ना होगा, बात बिगड़ सकती है। तब वो फ़ौरन मतलब पर आ गईं। वो ज्वेलर का फ़ोन आया था, छोटी बेगम ने लहजे में शहद भरते हुए कहा। उसके पास कुछ नए सेट आए हैं, पूछ रहा था कि भिजवा दूं या खुद आकर देखेंगी। आपने जवाब दिया होगा कि भिजवाएं नहीं, मैं खुद आऊंगी। कंवर जहां ज़ेब किसी नजूमी की तरह बोले। क्यों, ठीक कह रहा हूं ना? कहीं मुझसे गलती तो नहीं हो गई? छोटी बेगम कुछ खौफजदा सी हो गई। नहीं, गलती नहीं हुई। अगर वो ज्वेलर सेट यहां लेकर आ जाता तो क्या मज़ा आता। शॉपिंग का अपना एक मज़ा होता है, फिर वो सारे सेट तो यहां ला नहीं सकता था। आप सोचती रहती कि कहीं अच्छे सेट दुकान पर ना छोड़ आया हो। शहर जाएंगे तो 2-4 ज्वेलर की दुकान पर ज़रूर फेरा मारेंगे और इस तरह शॉपिंग में मज़ा आएगा। कंवर जहां ज़ेब चाय का आखिरी घूंट लेते हुए बोले। कंवर साहब, आप बहुत ग्रेट हैं। तो फिर मैं जाऊं? हाँ, चली जाएं, उन्होंने सपाट लहजे में कहा। कौन सी गाड़ी ले जाऊं और किस किस को साथ ले जाऊं? छोटी बेगम ने पूछा। जवाब में कंवर जहां ने एक एक बात तफसील से बता दी। कौन सी गाड़ी जाएगी, कौन कौन साथ जाएगा और कब रवानगी होगी, फिर कब वापसी। सारा शेड्यूल तय करके उन्होंने स्टडी का रुख किया। स्टडी में शीशे की एक छोटी मेज़ पर आज के तमाम अखबारात करीने से रखे थे। वो एक एक अखबार तरतीब से देखते गए। ये तरतीब उनकी पसंद के मुताबिक थी। अखबारात वो कभी तफसील से ना पढ़ते थे, लेकिन देखते वो अखबार का हर सफ़ा थे। इश्तहारात बगौर ख़ास देखते। कुछ अखबारों के इदारिये पढ़ते तो कुछ अखबारों की खबरों पर नज़र डालते। इस तरह अखबारात के मुताले में घंटा 1.5 घंटा सर्फ हो जाता। अभी वो अखबारात के मुताले से फारिग हुए ही थे
کہ یعقوب اسٹڈی میں داخل ہوا اور بغیر بولے معتبانہ انداز میں ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ ہاں، قمر جہاں زیب نے نظر اٹھائی۔ کیا بات ہے؟ سرکار، رانی آ گئی ہے، اس نے دھیمے لہجے میں کہا۔ اچھا؟ رانی کا نام سن کر ان کے چہرے پر کئی رنگ بکھر گئے۔ ٹھیک ہے، تم چلو، میں آتا ہوں۔ جی بہت بہتر سرکار، یعقوب نے الٹے قدموں لوٹتے ہوئے کہا۔ یعقوب ان کا سب سے پرانا ملازم تھا، وہ اس پر بڑا اعتماد کرتے تھے اور اعتماد کی ڈوریاں بہت دور تک پھیلی ہوئی تھیں۔ یعقوب جہاں ایک وفادار اور بھروسے کا ملازم تھا، وہاں اس میں خوبی یہ بھی تھی کہ کنور صاحب اسے جو دکھاتے وہ دیکھتا، جو سناتے وہ سنتا۔ اگر اسے کچھ زیادہ دیکھنا اور سننا پڑ جاتا تو وہ پتھر کا بن جاتا۔ جب وہ اس مخصوص کمرے میں داخل ہوئے جہاں رانی کو آنا تھا تو انہوں نے دیکھا کہ وہاں یعقوب ہاتھ میں ہنٹر لیے کھڑا تھا۔ اس مخصوص کمرے میں صرف ایک اونچی سی کرسی پڑی تھی اور اس کرسی کے قریب مضبوط تپائیوں پر بڑے بڑے تھال رکھے تھے جو ریشمی کپڑوں سے ڈھکے ہوئے تھے۔ یہ اونچی کرسی بالکل کمرے کے وسط میں رکھی تھی، نیچے دبیز قالین تھا۔ کنور جہاں زیب نے یعقوب کے ہاتھ سے ہنٹر لے لیا اور مضبوط قدموں سے چلتے ہوئے کرسی پر براجمان ہو گئے۔ بلاؤ اسے، انہوں نے حکم دیا۔ حکم سن کر یعقوب کمرے کے بڑے دروازے کی طرف بڑھا۔ یہ دروازہ پیچھے باغ میں کھلتا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی ایک پنجرا گاڑی دکھائی دی۔ یعقوب کے اشارہ کرنے پر اس گاڑی کو آگے لایا گیا۔ گاڑی سے دروازے تک وہ چوڑے تختے پر رکھے گئے اور پھر لوہے کی سلاخوں والا جنگلہ اوپر کھینچ لیا گیا۔ جنگلہ کھلتے ہی رانی تیر کی طرح باہر نکلی اور تختوں پر چلتی ہوئی کمرے میں آ گئی۔ کنور جہاں زیب کو دیکھ کر وہ ہلکا سا قرائی اور پھر ان کے قدموں میں یوں بیٹھ گئی جیسے کوئی پالتو بلی ہو۔ رانی پالتو بلی نہ تھی، شیرنی تھی۔ کنور جہاں زیب نے اپنی چہیتی رانی کے سر پر ہاتھ پھیرا اور پوچھا، کہو رانی کیسی ہو؟ رانی جواب میں ہلکا سا قرائی، جیسے کہا ہو کہ میں ٹھیک ہوں کنور صاحب۔ تب کنور جہاں زیب نے تھال کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ یعقوب نے تھال سے ریشمی کپڑا ہٹایا۔ تھال میں گائے کا تازہ گوشت تھا۔ یعقوب نے گوشت کا ایک پارچہ اٹھا کر کنور صاحب کے ہاتھ پر رکھا۔ کنور صاحب نے گوشت کے اس ٹکڑے کو اپنے ہاتھ میں پکڑ کر ہوا میں لہرایا۔ رانی اپنے پچھلے دو پاؤں پر کھڑی ہو گئی اور کنور صاحب نے جیسے ہی گوشت کا ٹکڑا چھوڑا، رانی نے اسے فوراً لپک لیا۔ اس طرح ایک ایک کر کے سارے تھال خالی ہو گئے۔ کنور جہاں زیب کا یہ روز کا مشغلہ تھا۔ رانی کو انہوں نے بچپن ہی سے اسی طرح کھلایا تھا۔ وہ اب ان کے سامنے شیرنی نہ رہی تھی، بلی ہو گئی تھی۔ وہ ان سے اس قدر مانوس ہو گئی تھی کہ ایک دن کسی ضروری کام سے کنور صاحب کو صبح ہی صبح شہر جانا پڑا تو وہ یعقوب کو ہدایت کر گئے کہ وہ رانی کو گوشت کھلا دے۔ اور جب یعقوب نے کنور جہاں زیب کی طرح کرسی پر بیٹھ کر گوشت کا ٹکڑا ہوا میں لہرا کر نیچے چھوڑا تو وہ سیدھا قالین پر گرا۔ رانی نے اسے لپکنے کی بالکل کوشش نہ کی۔ یعقوب نے 2 بار وہی عمل دہرایا کہ شاید غلطی سے ایسا ہو گیا ہو، لیکن دوبارہ بھی رانی نے گوشت کا ٹکڑا کیچ کرنے کی کوشش نہ کی۔ تب یعقوب نے گوشت کا تھال اس کے سامنے رکھ دیا، لیکن رانی نے اسے سونگا بھی نہیں۔ یعقوب نے ساری ترکیبیں آزما ڈالیں، لیکن رانی ٹس سے مس نہ ہوئی۔ زبردستی گوشت کھلانے کی کوشش پر رانی کو غصہ آ گیا۔ وہ یعقوب کو دیکھ کر غرانے لگی۔ اسے غصے میں دیکھ کر یعقوب کے پسینے چھوٹ گئے۔ ہنٹر پر اس کی گرفت مضبوط ہو گئی۔ وہ یہ بات اچھی طرح جانتا تھا کہ رانی اگر واقعی غصے میں آ گئی اور اس نے حملہ کر دیا تو اس کے ایک پنجے سے ہی اس کی کھال ادھڑ جائے گی۔ موت کو اتنے نزدیک دیکھ کر اس کے جسم پر کپکپاہٹ طاری ہو گئی۔ اس نے بڑی ہوشیاری اور آہستگی سے اسے پنجرے کی طرف جانے کا اشارہ کیا۔ یعقوب جیسے جیسے اسے پنجرے کی طرف جانے کا اشارہ کرتا، ویسے ویسے اس کی غراہٹ میں اضافہ ہو جاتا۔ یعقوب دھیرے دھیرے اب کرسی کی اوٹ میں چلا گیا تھا، لیکن اسے یہ بات اچھی طرح معلوم تھی کہ کرسی اسے بچا نہ سکے گی۔ کرسی نے کب کسی کو بچایا ہے؟ کرسی کہاں اتنی مضبوط ہوتی ہے؟ رانی اس کے ہاتھ سے گوشت نہیں کھا رہی تھی، واپس اپنے پنجرے میں بھی نہیں جا رہی تھی۔ اب سوائے اس کے کوئی چارہ نہ تھا کہ وہ یہاں سے راہ فرار اختیار کرے۔ تب وہ غیر محفوظ طریقے پر اس دروازے کی طرف بڑھنے لگا جو حویلی میں کھلتا تھا۔ وہ الٹے قدموں پیچھے ہٹ رہا تھا۔ نظریں رانی پر جمی تھیں۔ رانی اب بیٹھ گئی تھی اور بڑے غور سے یعقوب کو پیچھے ہٹتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ دروازے کو اپنے پیچھے محسوس کر کے اس نے ایک ہاتھ سے اس کا ہینڈل ٹٹولا اور چشم زدن میں دروازے سے باہر ہو گیا۔ پھر اس نے تیزی سے بھاگ کر پنجرا گاڑی کے محافظ ہلاکو خان کو ہوشیار کیا اور ہدایت کر دی کہ جیسے ہی رانی گاڑی کی طرف آئے تو فوراً جنگلہ گرا دیا جائے۔ اس کے علاوہ اس نے حویلی کے دوسرے محافظوں کو بھی چوکس کر دیا تھا۔
اور خود بھی اپنی ڈبل بیرل بندوق میں LG کے 2 کارتوس ڈال کر باغ میں ٹہلنے لگا، لیکن کچھ بھی نہ ہوا تھا۔ رانی پنجرا گاڑی کی طرف نہ آئی، حتیٰ کہ دھاڑنے یا غرانے تک کی آواز نہ سنائی دی۔ کمرے میں مکمل سناٹا تھا، جیسے رانی پاؤں پر سر رکھے سو گئی ہو، اور وہ واقعی سو گئی تھی۔ جب دوپہر کو قمر جہاں زیب شہر سے واپس آئے تو گاڑی سے اترتے ہی انہیں یعقوب کی شکل دکھائی دی۔ اس کے چہرے پر سردی چھائی ہوئی تھی، اور ایک ہاتھ میں بندوق جس کی نال زمین کی طرف تھی، وہ نظریں نیچے کیے شرمندہ سا کھڑا تھا۔ کیا ہوا؟ قمر صاحب کے چہرے پر تشویش کی لہر دوڑ گئی، لیکن انہوں نے اپنے لہجے کو برہم نہ ہونے دیا۔ مالک رانی ابھی تک کمرے میں ہے، یعقوب نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ کیا مطلب؟ قمر صاحب کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ مالک اس نے گوشت نہیں کھایا، اور نہ ہی وہ پنجرے میں گئی، وہ کمرے میں ہے۔ مالک میں نے کوشش کی کہ وہ گوشت کھا لے یا پھر پنجرے میں چلی جائے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ رانی غصے میں آنے لگی تو میں نے راہ فرار اختیار کی۔ یعقوب نے اپنی پیشانی سے پسینہ پونچھتے ہوئے روداد سنائی۔ ارے! قمر صاحب نے حیرت کا اظہار کیا۔ چلو آؤ میرے ساتھ۔ دروازے کے قریب پہنچ کر انہوں نے ایک ہاتھ کوٹ کی جیب میں ڈال کر پستول پر گرفت مضبوط کر لی، اور دوسرے ہاتھ سے دھیرے دھیرے دروازہ کھولنے لگے۔ پیچھے یعقوب بندوق لیے چوکس کھڑا تھا۔ کمرے میں داخل ہوئے تو انہوں نے دیکھا رانی اگلے 2 پاؤں پر سر رکھے سو رہی ہے۔ قمر صاحب کے داخل ہوتے ہی اس نے ان کی خوشبو محسوس کر لی، فوراً آنکھیں کھول دیں اور اٹھ کر ان کے قریب آ گئی۔ پہلے شکایتی نظروں سے قمر صاحب کو دیکھا، پھر ان کی ٹانگوں سے اپنا جسم رگڑنے لگی۔ وفا کے اس مظاہرے پر قمر صاحب سرشار ہو اٹھے۔ انہوں نے جھک کر اس کی گردن تھپتھپائی اور پھر کرسی پر آ بیٹھے۔ یعقوب نے اندر کی فضا کو خوشگوار دیکھا تو الٹے قدموں پھرتی سے واپس لوٹا، اپنی بندوق باہر دیوار کے سہارے کھڑی کی اور پھر اندر آ گیا۔ اس نے تھال سے گوشت کا پارچہ اٹھا کر قمر صاحب کے ہاتھ میں دیا۔ قمر صاحب نے اس ٹکڑے کو پکڑ کر ہاتھ اونچا کر کے ہوا میں لہرایا۔ رانی اپنے اگلے پاؤں پر جھک گئی۔ قمر صاحب نے جیسے ہی گوشت کا ٹکڑا ہاتھ سے چھوڑا، اس نے فوراً لپک لیا۔ قمر صاحب نے بڑے فخر سے یعقوب کی طرف دیکھا۔ یعقوب نے احتراماً سر جھکا دیا۔ سارے تھال خالی ہونے پر قمر صاحب نے جب رانی کو پنجرے کی طرف جانے کا اشارہ کیا، جواب میں وہ تھوڑا سا غرائی اور پھر پنجرے کی طرف چل دی۔ پنجرے میں پہنچتے ہی محافظوں نے جنگلہ نیچے گرا دیا اور گاڑی کو دھکیلتے ہوئے پیچھے لے گئے۔ یعقوب نے آگے بڑھ کر دروازہ بند کیا اور پھر لپک کر حویلی کی طرف کھلنے والا دروازہ کھولا۔ قمر جہاں زیب کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے کمرے سے باہر آ گئے۔ پھر وہ کئی دن تک اس واقعے کا بڑے فخر سے ذکر کرتے رہے۔ سننے والا بھی اس انوکھے واقعے کو سن کر اپنی حیرت کا اظہار کیے بنا نہ رہتا۔ اس دن جب قمر صاحب رانی کو گوشت کھلا کر نکلے تو انہوں نے اپنی تیسری بیگم شائستہ جبیں کو اپنے کمرے کے سامنے ٹہلتے ہوئے پایا۔ قمر صاحب رانی کو گوشت کھلانے کے لیے صبح کو روز آتے تھے۔ وہ رانی تک پہنچنے کے لیے روز شائستہ بیگم کے کمرے کے آگے سے گزرتے تھے، لیکن اتفاق سے ہی وہ اپنی اس کینسر زدہ بیوی کے کمرے کا رخ کرتے۔ آج جب انہوں نے شائستہ بیگم کو اپنے کمرے کے آگے راہداری میں ٹہلتے پایا تو وہ ان کے پاس رک گئے۔ مقصد بظاہر ان کی خیریت معلوم کرنا تھا، لیکن رانی کی ان سے محبت کے اظہار کو چٹخارے لے کر سنانا بھی تھا۔ شائستہ بیگم کیسی ہیں آپ؟ قمر صاحب نے مسکرا کر کہا۔ ابھی ہم زندہ ہیں قمر صاحب، شائستہ بیگم نے اپنے لہجے کی تلخی کو چھپاتے ہوئے کہا۔ اللہ آپ کو ہمیشہ زندہ رکھے۔ ایسی مایوسی کی باتیں کیوں کرتی ہیں آپ؟ قمر صاحب نے بات کی تہہ تک جانے سے گریز کیا۔ اس وقت آپ کا گزر ادھر سے کیسے ہوا؟ شائستہ بیگم نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ پھر وہ کمرے میں داخل ہوتے ہوئے رک گئیں اور قمر صاحب کو بغور دیکھتے ہوئے گویا ہوئیں۔ اندر آئیے گا۔ قمر صاحب کو اس بجھتی شمع سے کوئی دلچسپی نہ تھی، بس وہ مروتاً کمرے میں داخل ہو گئے۔ چلیں کچھ دیر کے لیے بیٹھ جاتا ہوں۔ جی شکریہ۔ شائستہ بیگم نے آنسو بھری آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ یہ وہی قمر صاحب تھے جنہیں کبھی انہیں دیکھے بغیر چین نہیں آتا تھا۔ شائستہ بیگم نے اس گھڑی کو کوسا جب وہ اپنی فلم کی شوٹنگ کے لیے قمر صاحب کے علاقے میں آ گئی تھی۔ فلم کے پروڈیوسر سر خالق انصاری کی قمر صاحب سے دوستی تھی، اسی لیے انہوں نے اس علاقے کو شوٹنگ کے لیے منتخب کیا تھا۔ قمر صاحب نے اس فلم کے یونٹ کی بڑی پذیرائی کی، اپنی حویلی میں ٹھہرایا اور جن جن چیزوں کی فلم کی شوٹنگ کے لیے ضرورت تھی وہ سب مہیا کر دی۔ جب کھانے پر پہلی ملاقات شائستہ بیگم سے ہوئی تو قمر صاحب اس سنجیدہ اور شائستہ ہیروئن کو دل دے بیٹھے۔ شائستہ بیگم ان دنوں ستارہ خان کے نام سے مشہور تھیں۔ خوبصورت تو خیر وہ تھی ہی، اداکارہ بھی غضب کی تھیں۔
ادھر कंवर साहिब की शख्सियत और शान शौकत देखकर शाइस्ता बेगम भी मुतासिर हुए बगैर न रह सकीं। उस फिल्म का यूनिट 10 दिन हवेली में ठहरा। उन 10 दिनों में मोहब्बत की सुलगती चिंगारी शोला बन गई। कंवर साहिब के लब पर बस एक ही नाम था। वो सितारा को अपनी जबीं पर सजा लेना चाहते थे। खुद सितारा का भी यही हाल था। वो सितारा खान से शाइस्ता जबी बन जाना चाहती थीं। तब उस फिल्म के हिदायतकार और फिल्मसाज खालिक अंसारी दरमियान में कूदा। विलन बनकर नहीं, बल्कि दोस्त बनकर उसने कंवर जहां ज़ेब को सारी ऊंच नीच समझाने की कोशिश की। कंवर साहब कोई बच्चे तो ना थे। वो उन अदाकाराओं की नस नस से वाकिफ थे। ये कैसी होती हैं, कितने हाथों से गुजरकर पत्थर से हीरा बनती हैं। उन्हें सब कुछ मालूम था। लेकिन सितारा खान कुछ इस तरह उनकी आंखों में समाई थी कि कोई उसे निकाल नहीं सकता था। वैसे भी कंवर साहिब खासे जिद्दी वाक़े हुए थे। किसी पसंद की चीज़ को छोड़ देना उन्होंने सीखा ही ना था। यूं सितारा खान को उन्होंने शाइस्ता जबीं बना दिया। एक फिल्मी हीरोइन को उन्होंने बेगम कंवर जहां ज़ेब बनाकर ही दम लिया, और इस तरह फिल्म के यूनिट को सितारा खान के बगैर ही वापस जाना पड़ा। खालिक अंसारी को तो कोई नुकसान न पहुंचा, क्योंकि इस शूटिंग के बाद उस फिल्म में सितारा खान का काम मुकम्मल हो गया था। पेच वर्क में 2-4 शॉट्स निकले भी तो उसने डुप्लीकेट से काम चला लिया। कंवर जहां ज़ेब निकाह के बाद शाइस्ता बेगम को दुनिया दिखाने ले गए। 2-2.5 महीने के बाद जब वो वापस आए तो उन फिल्म साजों ने सुख का सांस लिया जिनकी फिल्मों में वो बतौर हीरोइन काम कर रही थीं, और उसका खासा काम शूट हो चुका था। उन तमाम फिल्म साजों ने खालिक अंसारी को पकड़ा कि वो चलकर सितारा से बात कराए, क्योंकि वो मुसीबत उसी की नाजिल करता थी। मजबूर होकर खालिक अंसारी कंवर जहां ज़ेब के पास पहुंचा और उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह किया। वो खालिक अंसारी की सारी बात सुनकर मुस्कुराए और कहने लगे, अंसारी तुम क्या चाहते हो? मैं अपने भाइयों को नुकसान से बचाना चाहता हूँ। यानी तुम ये चाहते हो कि मैं शाइस्ता बेगम को फिल्मों में काम करने की इजाज़त दे दूँ? फिल्मों में काम करने की इजाज़त नहीं, सिर्फ उन फिल्मों में जिनकी शूटिंग हो चुकी है और वो महज शाइस्ता बेगम के काम की वजह से डब्बों में बंद हैं। हाँ, मेरा भी यही मतलब था। कंवर साहिब ने उसकी बात समझते हुए कहा, अगर मैं इनकार कर दूं तो फिर बहुत बुरा होगा। फिल्म इंडस्ट्री को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचेगा। खालिक अंसारी ने मायूसी से कहा, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तुम समझदार आदमी हो। मैं समझदार आदमी हूं, तभी तो ऐसा कर रहा हूं। तुम्हारा क्या ख्याल है कि वो मेरी इजाज़त के बगैर फिल्मों में काम मुकम्मल कराने चली जाएंगी? नहीं, ये ख्याल तो नहीं है मेरा, खालिक अंसारी ने वजाहत करते हुए कहा। शायद हमारा मौक़िफ़ वो ज़्यादा बेहतर तौर पर तुम्हें समझा सकें। चलो ठीक है, मैं उन्हें बुलवा लेता हूँ। कंवर जहां ज़ेब ने सामने खड़े एक मुलाजिम से शाइस्ता बेगम को बुलाने का इशारा किया। अगर इजाज़त हो तो बाहर बैठे दूसरे फिल्म साजों को भी अंदर बुलवा लूँ, ताकि जो बात हो उनके सामने हो, उन्हें तसल्ली रहे। खालिक अंसारी ने उठते हुए कहा, नहीं अंसारी, मैं यहाँ किसी की तसल्ली के लिए नहीं बैठा हूँ। कंवर साहिब की पेशानी शिकन आलूद हो गई। तुम मेरे दोस्त हो, इसलिए मैंने इस मौजू पर बात करना गवारा कर ली है, और तुम्हारी ख्वाहिश पर शाइस्ता बेगम को भी बुलवा लिया है। अगर तुम मेरे दोस्त ना होते तो इस वक्त तुम भी वहीं बैठे होते और मेरा कोई मुलाजिम तुमसे बात कर रहा होता। लिहाजा तुम बैठ जाओ। वो जहां बैठे हैं उन्हें वहीं बैठे रहने दो। वो कंवर जहां ज़ेब की हवेली के ड्राइंग रूम में बैठे हैं, ये उनके लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। बेशक बेशक। खालिक अंसारी उनका मूड बदलता देखकर सटपटा गया। वो घबरा कर बोला, कंवर जहां ज़ेब, प्लीज़ नाराज़ ना हो। अंसारी, मेरे लिए ये बहुत आसान है कि एक ब्लैंक चेक तुम्हारे हवाले कर दूं, ताकि तुम सबका नुकसान पूरा कर दो और वो सितारा खान को भूल जाए। लेकिन मैं ऐसा करना नहीं चाहता। मैं फ़नकार लोगों की बहुत इज्जत करता हूँ। शाइस्ता बेगम भी एक फ़नकारा हैं, लिहाजा मैं उनकी मर्ज़ी ज़रूर मालूम कर लेना चाहता हूँ, और ये बात मैं अभी तुम्हारे सामने करूँगा। फिर जो बात तय हो जाए वो तुम अपने भाइयों को बता देना, ठीक है ना? कंवर जहां ज़ेब ने आहिस्ता आहिस्ता अपने गुस्से पर काबू पा लिया। ठीक है। खालिक अंसारी उन्हें नॉर्मल होता देखकर खुश हो गया। इतने में शाइस्ता बेगम मुस्कुराती हुई खास ड्राइंग रूम में दाखिल हो गईं, जो सिर्फ खास लोगों के लिए बनाया गया था। खालिक अंसारी शाइस्ता बेगम को देखते ही खड़ा हो गया और बड़े अदब से बोला, मैडम आप कैसी हैं? बहुत अच्छी। अंसारी साहब आप अपना हाल सुनाएं। शाइस्ता बेगम ने उन्हें बैठने का इशारा किया। मैडम लिखकर सुनाऊं या ज़बानी? खालिक अंसारी ने शगुफ्तगी से कहा, आपकी बरादरी दूसरे ड्राइंग रूम में बैठी है, वो सब आपको लेने आए हैं।
شائستہ بیگم کی شادی کے وقت ان کا ستارہ عروج پر تھا۔ کوئی 20-25 فلمیں ان کے ہاتھوں میں تھیں۔ کچھ فلمیں تو ایسی تھیں جن کے ابھی معاہدے ہی ہوئے تھے، لہٰذا ان فلموں کا کوئی مسئلہ نہ تھا۔ جو رقم پیشگی لی گئی تھی وہ واپس ہو سکتی تھی۔ کچھ فلمیں ایسی تھیں جس میں ستارہ خان کا تھوڑا بہت کام ہو چکا تھا، ان کا بھی کوئی مسئلہ نہ تھا۔ وہ فلم ساز ستارہ کو کٹ کر کے دوسری ہیروئن کا انتخاب کر سکتے تھے۔ مسئلہ صرف ان فلموں کا تھا جو تقریباً مکمل تھیں اور بہت ہی تھوڑا سا کام ستارہ خان کا رہ گیا تھا۔ بہرحال طے یہ ہوا کہ جن فلموں میں ستارہ یعنی شائستہ بیگم کا کام ناگزیر ہے، ان تمام فلم سازوں کو 2 مہینے کا نوٹس دیا جائے کہ وہ ان 2 مہینوں میں اپنا کام مکمل کرا لیں اور باقی لوگوں کو ان کی رقمیں واپس کر دی جائیں۔ خالق انصاری بھی یہی چاہتا تھا۔ وہ کنور صاحب کے اس فیصلے سے بہت خوش ہوا۔ ویسے اسے امید نہ تھی کہ کنور صاحب شائستہ بیگم کو فلمیں مکمل کروانے کی اجازت دے دیں گے۔ کنور جہاں زیب شائستہ بیگم کو پا کر بہت خوش تھے۔ 2-3 سال اسی طرح ہنستے مسکراتے گزر گئے۔ پھر دھیرے دھیرے ان کی دلچسپی کم ہونے لگی۔ کہاں تو یہ تھا کہ انہیں دیکھے بغیر چین نہ آتا تھا، پھر یہ ہونے لگا کہ وہ کئی دن ان کے بغیر گزار دیتے۔ ان کی دلچسپی کم ہوتے دیکھ کر شائستہ بیگم ذہنی الجھاؤ میں مبتلا ہو گئیں۔ وہ ان کے مزاج سے واقف تھیں، لہٰذا زبان پر حرف شکایت لانا فضول تھا۔ وہ کنور صاحب کو اپنے سے دور ہوتا محسوس کر رہی تھیں۔ وہ تڑپتی اور سسکتی رہیں۔ اس محل نما حویلی میں راتیں افرید بن کر انہیں ڈراتی تھیں، لیکن اب کچھ ہو نہیں سکتا تھا۔ ان تنہائیوں کا کوئی مداوع نہ تھا۔ انہیں ایسا محسوس ہونے لگا جیسے حویلی کی یہ اونچی دیواریں بالآخر ان کا مدفن بن جائیں گی۔ روشنیوں کی چکا چوند میں رہنے والی اداکارہ اب خود کو تاریکیوں میں گم ہوتا دیکھ رہی تھی۔ اس حویلی میں کوئی بھی ایسا نہ تھا جس سے وہ اپنا حال دل کہہ کر بوجھ ہلکا کر لیتیں۔ وہ باہر کی دنیا سے کٹ کر رہ گئی تھیں۔ اسے تو اندر کی دنیا کا حال بھی معلوم نہ تھا۔ وہ یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ کنور جہاں زیب اپنے شب و روز کہاں گزارتے ہیں، وہ حویلی کے کس گوشے میں ہوتے ہیں۔ یہ سب جاننے کی اسے اجازت نہ تھی۔ ملازموں کے لبوں پر مہر لگی تھی، وہ کچھ نہ بولتے تھے۔ بس اب اس حویلی کی دیواریں تھیں اور وہ تھیں۔ تب ایک دن شائستہ بیگم کے سینے میں بڑی شدت کا درد اٹھا۔ کنور جہاں زیب کو مطلع کیا گیا، ڈاکٹروں کو فون کیا گیا، پھر ڈاکٹروں کی ہدایت پر انہیں ہسپتال منتقل کیا گیا۔ 2-3 دن وہاں مختلف ٹیسٹ کروائے گئے اور ڈاکٹروں نے وہ روح فرسا خبر سنائی کہ آپ کی بیگم سینے کے کینسر میں مبتلا ہیں اور یہ کینسر اتنا پھیل چکا ہے کہ وہ مشکل سے 5-6 ماہ زندہ رہ سکیں گی۔ کنور جہاں زیب نے اس دل دہلانے والی خبر کو بڑے اطمینان سے سنا، جیسے کوئی بات ہی نہ ہو۔ یہ ان کی شخصیت کا عجیب روپ تھا۔ وہ پگھلتے تو موم ہو جاتے اور سخت ہوتے تو پتھر ہو جاتے، بے حس اور بے جان، اور یہ کسی کو معلوم نہ تھا کہ وہ کس بات پر موم ہوں گے اور کس بات پر پتھر۔ ویسے بھی اب انہیں شائستہ بیگم سے کوئی دلچسپی نہ رہی تھی۔ وہ مرتیں یا زندہ رہتیں ان کے لیے برابر تھا۔ اب ان کی نگاہوں کا مرکز ایک کالج گرل تھی جو ان کی بیٹی سعدیہ کی دوست تھی۔ سعدیہ کو اگر معلوم ہوتا کہ وہ اس کی دوست کوثر کو مرکز نگاہ بنا لیں گے تو وہ ہرگز ان سے نہ ملواتی۔ کوثر ایک متوسط گھرانے کی لڑکی تھی۔ اسے سعدیہ کے ٹھاٹ باٹ دیکھ کر بڑا رشک آتا تھا۔ وہ اکثر سعدیہ سے کہا کرتی کہ کاش میں بھی کسی جاگیردار کی بیٹی ہوتی تو تمہاری طرح ہاسٹل کے بجائے اس شاندار کوٹھی میں رہتی جہاں آگے پیچھے نوکر گھومتے، گاڑی سیر کرنے کو ملتی۔ ہائے سعدیہ، تم کتنی خوش نصیب ہو۔ سعدیہ اس کی باتیں سن کر مسکرا دیتی۔ سعدیہ اس کے مقابلے میں بڑی سادہ مزاج لڑکی تھی۔ وہ عام لڑکیوں کی طرح زندگی گزارنا چاہتی تھی، لیکن کنور جہاں زیب کو اپنی توہین منظور نہ تھی۔ آخر ان کا کوئی اسٹیٹس تھا۔ پھر سعدیہ ان کی اکلوتی بیٹی تھی۔ وہ کس طرح برداشت کرتے کہ سعدیہ عام لڑکیوں کی طرح ہاسٹل میں رہے۔ کنور جہاں زیب مہینے میں 1-2 بار ضرور لاہور کا چکر لگا لیتے تھے۔ وہ لاہور آتے تو کسی اور چکر میں تھے، لیکن سعدیہ سے یہی کہتے کہ وہ اس سے ملنے آئے ہیں۔ سعدیہ باپ کی اس محبت، اس توجہ پر ان کی بڑی ممنون ہوتی۔ ایک دن وہ اسی طرح آئے ہوئے تھے۔ اتفاق سے اس دن کوثر بھی موجود تھی۔ شام کو ان دونوں کا شاپنگ کا ارادہ تھا۔ کوثر بڑی بن ٹھن کر آئی تھی۔ ویسے بھی وہ خاصی پرکشش لڑکی تھی۔ جو بھی اسے ایک نظر دیکھتا رہ جاتا۔ اس کی جاذبیت اس کے چہرے سے زیادہ اس کے جسم میں تھی۔ کنور صاحب کو دیکھ کر سعدیہ بہت خوش ہوئی۔ اس مرتبہ وہ پورے 1 ماہ کے بعد آئے تھے۔ سعدیہ بھاگ کر اپنے باپ کے گلے لگ گئی اور شکایت آمیز لہجے میں بولی،
بابا جان पूरे 1 माह बाद आए हैं आप। अभी कंवर साहब कोई जवाब न दे पाए थे कि कमरे में कौसर दाखिल हुई। कौन आया है सादिया? अरे आओ कौसर, मेरे बाबा जान से मिलो, सादिया ने उसे करीब करते हुए कहा। और बाबा जान ये है कौसर, मेरी क्लास फेलो भी है और दोस्त भी। कौसर ने बड़े अदब से उन्हें सलाम किया। कंवर जहां ज़ेब उसे देखकर उसके सलाम का जवाब देना भी भूल गए, बस उसे देखते रह गए, बिल्कुल उसी तरह जैसे शाइस्ता बेगम को पहली मुलाकात पर देखते रह गए थे। कौसर ने सलाम किया। सादिया ने महवियत तोड़ने की कोशिश की, लेकिन ये ऐसी महवियत ना थी जो टूट जाती। उस सलाम के जवाब में वो पैगाम देना चाहते थे, और जो काम कंवर साहिब करना चाहते थे वो कर गुजरे थे। उन्हें कोई रोकने वाला ना था, और राह में हायल हर दीवार को गिराने के अहल थे। सादिया को कुछ अंदाज़ा हुआ कि कौसर को देखकर कंवर साहिब पर क्या बीत गई है। वो इस मर्तबा खिलाफे तवक्को 4-5 दिन रहे, जबकि इससे पहले वो 1-2 दिन से ज़्यादा कभी न ठहरते थे। एक खिलाफे तवक्को बात यह हुई कि कौसर भी उस दिन के बाद सादिया से मिलने घर न आई, बल्कि वो कॉलेज से भी गायब हो गई। वो कौसर की खैरियत मालूम करने उसके घर जाना चाहती थी, लेकिन कंवर साहिब के जाने के बाद कौसर के घर पहुंची तो उसे खुशगवार सदमे से 2-4 होना पड़ा। वहां पहुंचकर उसे मालूम हुआ कि कौसर की शादी हो गई है। बेटा, हम तुमको ज़रूर बुलाते, लेकिन कौसर ने हमारी एक ना सुनी। उसे महलों में रहने का बड़ा शौक था। किस्मत की बात कि उसका यह ख्वाब पूरा हो गया। वो महलों में रहने चली गई, बड़ी राजदारी और खामोशी से, और साथ ही हमारी ज़बानें भी बंद कर गई। हम कुछ कहना भी चाहें तो कह नहीं सकते, कुछ बताना भी चाहें तो बता नहीं सकते। उस लड़की ने हमें कहीं का ना छोड़ा। दौलत की चकाचौंध ने उसे क्या से क्या बना दिया, कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। बस बेटी, तुम उसे मुआफ़ कर दो और उसे भूल जाओ। इस वाक़े को एक डरावना ख्वाब समझकर भूल जाओ। इतना कहकर कौसर की माँ रोने लगी। कोई बात नहीं खाला जान, उसने शादी में ना बुलाया तो ना सही, आप गम ना करें, मैंने उसे मुआफ़ कर दिया। सादिया इतना कहकर पलटी और बोझल कदमों से घर से निकल आई। कौसर की इस बेरुखी ने उसे बहुत दुखी कर दिया था। सबसे ज़्यादा दुख उसे इस बात का था कि कौसर का अगर किसी से अफेयर था तो उसने उससे छुपाया क्यों? वो कैसी दोस्त थी? सादिया ने इस बेवफाई को अपनी तौहीन समझा और इतना सदमा लिया कि वो 2 दिन तक कॉलेज न जा सकी। उसे बुखार आ गया। फिर उसने इस वाक़े को डरावना ख्वाब समझकर कबूल कर लिया और तय कर लिया कि आइंदा वो किसी को अपना दोस्त न बनाएगी। ये उस वाक़े के तकरीबन 1 माह बाद की बात है। सादिया को कुछ सूट सिलवाने थे। वो शादमान में अपने पसंदीदा टेलर के पास कपड़े देने पहुंची। अभी वो गाड़ी से उतर ही रही थी कि उसने कौसर को एक ज्वेलर की दुकान से निकलते हुए देखा। वो बहुत कीमती लिबास में थी और जेवरों से लदी हुई थी, पहले से और खूबसूरत हो गई थी। कौसर को देखकर सादिया को आग लग गई। वो गाड़ी से उतरते उतरते रुक गई। सीट पर बैठकर उसने जल्दी से गाड़ी के शीशे चढ़ा लिए। शीशे रंगीन थे। गाड़ी साइड से खड़ी थी, इसलिए उसे देखे जाने का कोई इम्कान ना था। जहां कौसर को देखकर दिल में नफरत उभरी थी, वहां एक शौक भी जागा था। आखिर वो देखे तो सही कि उसकी किसके साथ शादी हुई है। ऐसा वो कहाँ का शहजादा है कि उसने उसे भी हवा न लगने दी। फिर उसने सोचा, क्या ज़रूरी है कि उसका शौहर भी उसके साथ हो? वैसे अभी शादी को ज़्यादा दिन नहीं हुए थे। उसे एक कवी उम्मीद थी कि वो उसके साथ ज़रूर होगा। वो ज्वेलर का हिसाब करता रह गया था, क्योंकि अभी चंद लम्हे ही हुए थे कि वो दुकान से निकलकर तेजी से उसकी तरफ बढ़ा। सादिया ने उसे देखा तो देखती रह गई। उसकी आंखें पथरा गईं। दिल की धड़कन चंद लम्हों को रुक गई। उसकी रूह में एक चीख गूंजी, इस लड़की ने हमें कहीं का ना छोड़ा। दौलत की चकाचौंध ने उसे कहां से कहां पहुंचा दिया। बस बेटी, तुम उसे मुआफ़ कर दो। इस वाक़े को एक डरावना ख्वाब समझकर भूल जाओ। कहीं से सिसकियों की आवाज़ आ रही थी, कमीनी सलील, मैं तुझे कभी मुआफ़ नहीं करूंगी। तुझे डरावना ख्वाब समझकर कभी कबूल नहीं करूंगी। सादिया की आंखें खुश्क थीं, लेकिन अंदर ही अंदर दिल रो रहा था। उसने कांपते हाथों से गाड़ी स्टार्ट की और घर पहुंचकर खूब बिलक बिलक कर रोई। ये सदमा भी ऐसा था कि वो जितना रोती कम था। कौसर क्या से क्या बन गई थी। वो अगर उसे तन्हा मिल जाती तो सादिया उसका मुंह नोच लेती। हो सकता कि उसे गोली ही मार देती। बहरहाल उसने ये तय कर लिया था कि वो जिंदगी भर कौसर का मुंह नहीं देखेगी, चाहे ऐसा करने में उसे हद से ही गुजरना क्यों ना पड़े। अभी इस बात को, इस हादसे को 2-3 माह ही गुजरे थे। सादिया ने जैसे तैसे करके खुद को नॉर्मल कर लिया था।
ایک دن وہی ہوا جس کا اسے انتظار تھا۔ کالج سے آ کر اس نے کھانا کھایا، پھر کچھ دیر آرام کرنے کا سوچ رہی تھی کہ کوٹھی کے گیٹ پر گاڑی کے ہارن کی آواز سنائی دی۔ یہ ہارن اسے پہلے سنائی دیتا تو وہ خوشی سے اچھل پڑتی تھی، لیکن آج اس ہارن نے اس کے جسم میں کپ کپی طاری کر دی تھی۔ غصے اور صدمے نے بیک وقت اس پر حملہ کر دیا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس نے لرزتی انگلیوں سے کھڑکی سے پردہ ہٹا کر دیکھا، اس امید پر کہ شاید باہر کوئی اور منظر ہو۔ منظر وہی تھا، دل خراش اور جان لیوا۔ اتنی دیر میں ملازم نے بھاگ کر گیٹ کھول دیا تھا۔ گاڑی اندر آ گئی تھی اور اب گاڑی کے دروازے بند ہونے کی آواز آ رہی تھی۔ سعدیہ کا جی چاہ رہا تھا کہ گھر کی دیواریں پھٹ جائیں اور وہ ان میں دفن ہو جائے۔ اس نے کمرے کا دروازہ بند کر لیا تھا اور بیڈ پر اوندھے منہ پڑی سسک رہی تھی۔ بی بی جی کہاں ہیں؟ انہوں نے ملازم سے پوچھا۔ ابھی تو یہیں تھیں، شاید بیڈ روم میں ہیں، ملازم نے جواب دیا۔ اچھا، ہم یہاں بیٹھے ہیں، تم انہیں اطلاع کرو کہ ہم آئے ہیں، انہوں نے ایک صوفے پر آرام سے بیٹھتے ہوئے کہا۔ جی بہتر۔ ملازم اندر جانے لگا تو ساتھ آنے والی خاتون نے اسے روک دیا۔ آپ ٹھہریں، میں خود جا کر اسے دیکھتی ہوں۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، وہ مسکرائے۔ انہیں یہ تجویز پسند آئی۔ انہوں نے بیڈ روم کے دروازے کو آہستہ سے دھکا دیا، لیکن وہ اندر سے بند تھا۔ انہوں نے دروازے پر دستک دی، ایک بار، دو بار، تین بار، لیکن اندر سے کوئی جواب نہ ملا۔ مکمل خاموشی طاری تھی۔ سعدیہ دروازہ کھولو، دیکھو میں آئی ہوں، تمہاری دوست کوثر۔ کوثر کی آواز سن کر سعدیہ کی روح میں کئی دھماکے ہوئے، وہ جیسے ریزہ ریزہ ہو گئی۔ سعدیہ پلیز دروازہ کھولو۔ سعدیہ نے تو کوثر کی شکل نہ دیکھنے کی قسم کھائی تھی، پھر وہ کیوں اس کے لیے دروازہ کھولتی؟ وہ کیوں اس کی بات سنتی؟ اس نے اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیں۔ 15-20 منٹ تک کوثر دروازہ پیٹتی رہی، سعدیہ سے دروازہ کھولنے کی التجا کرتی رہی، لیکن سعدیہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ تب بھاری قدموں سے چلتے کنور جہاں سے کوثر کے نزدیک آئے اور اسے واپس چلنے کا اشارہ کیا۔ اب واپسی کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ کوثر آنسو بہاتی کنور صاحب کے ساتھ ہو لی۔ کنور صاحب کی گاڑی جانے کے بعد سعدیہ نے دروازہ کھول دیا۔ اس نے اپنے آنسو خشک کیے اور سر کو جھٹک کر کالج کا کام کرنے بیٹھ گئی۔ وہ آخر کنور جہاں زیب کی بیٹی تھی، اس کے باپ نے شیرنی پالی ہوئی تھی، تو کیا وہ یہ چھوٹے موٹے غم نہیں پال سکتی تھی؟ غم سہنا تو شائستہ بیگم نے بھی سیکھ لیا تھا۔ ڈاکٹروں کے منع کرنے کے باوجود کنور جہاں زیب نے انہیں بتا دیا تھا کہ ان کی زندگی چند ماہ کی ہے، کیونکہ وہ سینے کے کینسر میں مبتلا ہیں۔ آپریشن ہو سکتا تھا، لیکن کامیابی کی امید محض 10% تھی۔ کنور صاحب نے آپریشن کروانے کے لیے زور بھی دیا، لیکن شائستہ بیگم نے سختی سے انکار کر دیا۔ جب مرنا ہی تھا تو وہ چیر پھاڑ کیوں کروا کر کیوں مریں؟ شائستہ بیگم میں کنور صاحب کی دلچسپی ویسے بھی کم ہو گئی تھی۔ جب سے انہیں کینسر کا پتہ چلا تھا تو پھر بالکل ہی ختم ہو گئی تھی۔ کئی ہفتے تک ان کی صورت نظر نہ آتی۔ اگر کبھی بھولے بھٹکے اس کے پاس آ بھی جاتے تو محض 2-4 منٹ ڈاکٹروں کی طرح رسمی بات کر کے چلتے بنتے۔ اس رویے کی وجہ سے شائستہ بیگم کی زندگی روز بروز گھٹتی جا رہی تھی۔ ابھی شائستہ بیگم سے یہی دکھ نہیں سمٹ رہے تھے کہ ایک دن پتہ چلا کنور جہاں زیب نے چوتھی شادی کر لی ہے۔ اس خبر کو انہوں نے خلاف توقع بڑے حوصلے سے سنا اور تلخی سے مسکرا دیں۔ کنور صاحب جیسے مرد سے بھلا اور کیا توقع کی جا سکتی تھی، بلکہ انہوں نے شادی کرنے میں دیر کر دی تھی۔ یہ کام تو کافی پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ شادی کے تیسرے دن جب کنور صاحب نے شائستہ بیگم کو شرف بازیابی بخشا تو انہوں نے عام عورتوں کی طرح کسی تان تن سے کام نہ لیا، بڑے حوصلے سے انہیں مبارکباد دی، اور ویسے بھی تلخی پیدا کر کے وہ کنور صاحب کا کیا بگاڑ سکتی تھی۔ کنور جہاں زیب ان کے اس رویے سے بہت خوش ہوئے۔ خوشی کے اظہار کے طور پر انہوں نے دوپہر کا کھانا ساتھ کھانے کی درخواست کی، جسے شائستہ بیگم نے فوراً قبول کر لیا۔ شادی کے تیسرے دن وہ شائستہ بیگم سے ملنے چلے آئے تھے۔ اس میں ان کی مرضی کو بالکل دخل نہ تھا۔ دراصل کنور صاحب کو کوثر یعنی چھوٹی بیگم نے بھیجا تھا۔ وہ شائستہ بیگم سے ملنے کی خواہش مند تھی۔ شائستہ بیگم اس کی پسندیدہ ہیروئن تھی۔ اس نے ستارہ خان کی تمام فلمیں دیکھ رکھی تھیں۔ جب اسے پتا چلا کہ شائستہ بیگم دراصل ستارہ خان ہیں تو وہ اپنی پسندیدہ ہیروئن کے لیے مچل گئی، اور اس طرح کنور صاحب نے شائستہ بیگم کو کھانے پر مدعو کر لیا۔ شائستہ بیگم کے لیے اگرچہ سوکن سے ملنا ایک ناگوار فریضہ تھا، اگر وہ زندگی سے مایوس نہ ہو چکی ہوتیں تو کبھی اس کے سامنے نہ آتیں۔ موت کے بلاوے نے انہیں جذبات سے عاری کر دیا تھا، اس لیے انہوں نے ملاقات کی حامی بھر لی تھی۔ ویسے وہ یہ بھی دیکھنا چاہتی تھیں
کہ कंवर साहिब इस मर्तबा क्या चीज़ लाए हैं। शाइस्ता बेगम को देखकर कौसर को खासी मायूसी हुई। उसे उनमें सितारा खान कहीं भी नजर न आई। नजर आती भी कैसे, वो पहली सी चमक दमक अब उनमें कहाँ थी। कंवर साहिब की बेरुखी और कैंसर भरे जिस्म ने अब उनमें क्या छोड़ा था। कौसर को देखकर शाइस्ता बेगम के भी कुछ इस तरह के तासुरात थे। वो उन्हें ज़रा भी पसंद न आई। अपनी बातों और हरकत सकनात से वो उन्हें बड़ी छिचोरी सी दिखाई दी। उसमें मतानत और वक़ार नाम की कोई चीज़ ना थी। वो इस हवेली की अहल ना थी, लेकिन कंवर साहिब ने उसे अहल बना दिया था। जाने कंवर साहिब को उसमें क्या चीज़ नज़र आ गई थी कि उससे शादी कर बैठे। शाइस्ता बेगम की नज़र में वो कोई ख़ास हसीन भी ना थी। शाइस्ता बेगम और कौसर के दरमियान ये पहली और आखिरी मुलाकात थी। इसके बाद किसी ने एक दूसरे से मिलने की ख्वाहिश ज़ाहिर ना की। वैसे भी इस काली हवेली का निज़ाम कुछ अजीब सा था। यहाँ अगर कोई अपनी मर्जी से किसी से मुलाकात करना चाहे तो नहीं कर सकता था। यूं किसी पर कोई पाबंदी तो नहीं थी, बज़ाहिर आज़ादी थी, लेकिन हवेली को कुछ इस तरह बनाया गया था कि बवक्ते ज़रूरत हवेली के एक हिस्से को दूसरे से अलग किया जा सकता था। और इस निज़ाम की वजह से कंवर जहां ज़ेब को मुकम्मल आज़ादी थी कि वो बेगमात के इल्म में लाए बगैर जो चाहें करते फिरें। शाइस्ता बेगम के पास 3 कमरे थे। उन 3 कमरों में दुनिया की हर नेमत मौजूद थी। बस एक कंवर साहिब मौजूद नहीं थे। कमरों की दीवारें जब तंग होती महसूस होती तो वो राहदारी में निकल कर टहलने लगतीं। उन्हें मालूम था कि कंवर साहिब रोज़ इस राहदारी से रानी को गोश्त खिलाने जाते हैं। वो चाहती तो रोज़ दरवाजे पर खड़े होकर उनसे मिल सकती थीं, लेकिन उन्होंने कभी इस मौके से फ़ायदा ना उठाया। आज उनका दिल बहुत घबरा रहा था। वो कमरे से निकलकर राहदारी में आ गईं। उन्हें बिल्कुल मालूम न था कि इस वक्त कंवर साहिब इधर निकलेंगे। बहरहाल वो इत्तफाक से उन्हें मिल गए थे। वो इस मौके से फ़ायदा उठा लेना चाहती थीं। आप इस वक्त कहाँ से आ रहे हैं कंवर साहिब? कंवर साहिब के बैठने के बाद उन्होंने अपना सवाल दोहराया। मैं रानी की तरफ से आ रहा था, कंवर साहिब ने जवाब दिया। ये शौक़ भी आपका खूब है कंवर साहिब, शाइस्ता बेगम ने कहा। कौन सा शौक़? कंवर साहिब ने पूछा। यही शेरनी पालने और उसे अपने हाथ से खिलाने का, शाइस्ता बेगम ने वजाहत की। वैसे कंवर साहिब हमसे अच्छी तो वो शेरनी रही जिसे आप बड़े एहतमाम और शौक़ से गोश्त खिलाते हैं, पर आज तो रानी ने कमाल ही कर दिया। अब मैं सोचने लगा हूं कि अगर आइंदा ऐसा हुआ तो फिर तो बड़ी मुश्किल पेश आएगी। हुआ ये कि आज सुबह मैं एक ज़रूरी काम से शहर गया हुआ था। वहां से दोपहर को वापस आया तो याकूब ने अजीब इत्तला दी कि रानी ने उसके हाथ से गोश्त नहीं खाया। उसने ज़बरदस्ती खिलाने की कोशिश की तो वो गुर्राने लगी। उसे उसने वापस पिंजरे में भेजने की कोशिश की तो वहां भी ना गई। बस वो पुराने ज़माने की बीवियों की तरह बगैर खाए मेरा इंतज़ार करने लगी। अरे वाकई, शाइस्ता बेगम हैरत ज़दा हो गईं। हाँ, और जब मैंने उसे जाकर गोश्त खिलाया तो उसने फ़ौरन खा लिया और बड़े आराम से पिंजरे में चली गई। यूं तो मैं बचपन से उसे खिलाता आया हूँ, लेकिन पिछले कई महीनों से मैं बिला नागा उसे गोश्त खिला रहा था। याकूब से वो खासी मानूस है। उसने बहुत दफ़ा मेरी गैर मौजूदगी में गोश्त खिलाया है और उसने खाया भी है, लेकिन आज उसने कतन खाने से इनकार कर दिया। ये बात अब मेरे लिए उलझन का बाइस बन गई है। इस तरह तो मैं पाबंद होकर रह जाऊंगा। किसी के तो पाबंद हो जाइए कंवर साहिब, शाइस्ता बेगम ने बड़ी मासूमियत से बड़ी गहरी बात कहती। शाइस्ता बेगम, मैं शेर हूं और शेर कभी किसी का पाबंद नहीं होता। कंवर साहिब ने शाइस्ता बेगम की बात का माकूल जवाब दिया। बहुत खूब, वो मुस्कुरा दी। उनका जी चाहा कि जवाब में कह दें, आप शेर ज़रूर हैं लेकिन कालीन के, लेकिन वो कह ना सकीं। एहतराम आड़े आ गया। और सुनाएं, अब आपकी तबीयत कैसी है? अब कुछ बाकी नहीं रहा कंवर साहिब। शाइस्ता बेगम यकायक उदास हो गईं। अभी बहुत कुछ बाकी है, आप मायूस ना हो शाइस्ता बेगम। मेरी माँ ने ऑपरेशन करवा लें। यहाँ के डॉक्टरों पर एतबार नहीं तो लंदन चली जाए। क्या करना ऑपरेशन करा के? अब जिंदगी के दिन तो उंगलियों पर गिने जा सकते हैं। लंदन के बजाय अब तो ऊपर जाने की तैयारी करना चाहिए। ये कहते कहते उनकी आंखों में आंसू भर आए। फजूल बातें नहीं करो शाइस्ता बेगम, कंवर साहिब ने शाइस्ता बेगम का हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा। कंवर साहिब, कुछ अर्ज करूं, मानेंगे? उसकी आंखों में इल्तिजा थी। क्या कहना चाहती हैं, बोलिए। वो कुछ परेशान से होकर बोले। परेशान ना हो, अब जाते वक्त मैं आपसे कोई ऐसी चीज़ न मांगूंगी कि आप दे ना सकें। जी बोलिए, जो मांगना चाहें मांगिए।
कंवर साहिब ने जी कड़ा करके कहा, कंवर साहिब, इस बात को आप मेरी वसीयत समझ लें। मैं मर जाऊं तो मेरी मैयत को गुजरात भेज दीजिएगा। मैं अपने वालिदैन के पहलू में दफन होना चाहती हूं। ये कहकर वो जब्त न कर सकीं और फूट फूट कर रोने लगीं। ये एक मुश्किल वसीयत थी। काली हवेली से मुल्हक कंवर जहां ज़ेब का आबाई कब्रिस्तान था। ये कैसे मुमकिन था कि आबाई कब्रिस्तान छोड़कर उन्हें वालिदैन के पास गुजरात रवाना कर दिया जाए। वालिदैन से तो वो एक मर्तबा रुखसत होकर आ गई थीं। वो अब कंवर जहां ज़ेब की बीवी थीं, इस हवेली की इज्जत थीं। वो अपनी जिंदगी में अपने वालिदैन के शहर न जा सकीं तो मरकर वहां जाने की क्या तुक थी भला? या शायद इसी बात ने उन्हें वसीयत करने पर मजबूर कर दिया था। वो इस काली हवेली के फजू से निकल जाना चाहती थीं। इस हवेली ने उन्हें दिया क्या था? काली रातें और सुनसान दिन। इन ऊंची दीवारों के दरमियान उनका सांस घुटने लगा था। अब वो चाहती थी कि उनका जिस्म इस काली हवेली के हुदूद से निकलकर बाबुल की छांव में पहुंच जाए। जिंदा रहकर तो वो इस आजार से निजात पा ना सकीं, मरकर तो पा सकती थीं। इस वसीयत ने कंवर साहिब की अना को ठेस पहुंचाई। उन्हें अपनी तौहीन महसूस हुई। उनके आबाई कब्रिस्तान में दफन होना भी कंवर साहब के लिए एक एजाज की बात थी, जिससे शाइस्ता बेगम महरूम होना चाहती थीं। वो उनकी जग हसाई करवाना चाहती थीं। आखिर ये किस तरह मुमकिन था? वो दोनों हाथों से मुंह छुपाए रो रही थीं। जब वो काफ़ी देर तक इसी तरह रोती रहीं तो कंवर साहिब ने उनके कंधे पर हाथ रखा। न तसल्ली के कलिमात कहे तो उन्होंने रोते रोते अचानक सर उठाया कि देखें कंवर साहिब क्या कर रहे हैं। कंवर साहिब वहां ना थे। वो कब के जा चुके थे। उनकी खाली कुर्सी देखकर उसके दिल में टीस से उठी। सीने में दर्द ने एक नई करवट ली। उनकी निगाहों में अपनों के चेहरे घूमने लगे। वो घर जहां वो पैदा हुई थीं, पली बड़ी थीं, उनकी निगाहों में समाने लगा। ये अब्बू हैं, ये अम्मी हैं, ये भाईजान हैं, वो आपा जान हैं। लो वो मामू आ गए। उधर वो चचा बैठे हैं। उनकी आंसू भरी आंखों में उनके अपने उभर और डूब रहे थे। वो एक एक करके सबको याद कर रही थीं, जिंदों को भी और मुर्दों को भी। उनकी आंखों में तारीकी बढ़ रही थी। सांस धीरे धीरे और खिंचकर आ रही थी। होंठों पर एक तल्ख मुस्कुराहट थी। उंगलियां लरस रही थीं। जिस्म में कपकपी तारी थी और मौत नजदीक से नजदीक होती जा रही थी।